बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नन मामूंगा विटामिन सी वायु ठीक था विटामिन सी तमूंगा बल सुनुम अलू देता बलनुम अली अस्कॉर्बिक एसिड ठीक था RDA रिकमेंडेड डाइटरी अलाउंस मासरा सोना दे मिन द पारा चिकम दे सड़ी द पारा अगर मासरा 90 मिलीग्राम विटामिन सी फॉर मेन that 90 मिलीग्राम है अथेंटिक सोर्स कौन सा 90 उस तवे में 60 सिंगल दगा टूल लिखले जर्नल ये लिखले का दा पर मेन के दूंगा जी पर वो मेन के कम दे अगर 75 मिलीग्राम है सुना 75 दी एवरेज लिखले से लिखले एवरेज लिखले और स्मोकर्स दा पारा हम थोड़ी च स्मोकिंग कई अगबा प्लस को वुमेन दा और को मेन दे दके सरी बा 35 मिलीग्राम नोर अटेंड कई पर डे दावली दजका चिकम स्मोकर्स दी नो स्मोकर दवजे सॉलिडिफिकेशन ऑफ द म्यूकस की सिकी की मासरा सॉलिड ना म्यूकस चिकम दी दमंगा पलंग्स के दम कम ट्रैक की आवाज दी पदी की मासरा म्यूकस थे लुब्रिकेंट साथी मन सारा नो मासरा दा म्यूकस चिकम दी दा बदी दामा सरस्वती सॉलिडिफिकेशन की ठीक था चिकला आगा स्मोकिंग कई उचीगी मतलब आगा उच फॉर्म तक कन्वर्ट की और द म्यूकस दगदार चाहे लुब्रिकेंट कार कई ठीक था न दा विटामिन सी चिकम दी दामा सर दा म्यूकस चिकम दी दामा सर सकई सॉफ्टन कई मा सर अपर लेवल एडल्ट्स की चिकम दे 2000 मिलीग्राम पर डे अपर लेवल द हाई लेवल पूरे सोना पूरे अगस्तीश मुसरा कोलेजन सिंथेसिस दे मात्र चीफ फंक्शन द सरी चीफ फंक्शन इन द बॉडी की दिसे कार की मात्र कोलेजन सिंथेसिस कई स्ट्रेंथन द ब्लड वेसल वॉल द ब्लड वेसल चिकम वॉल दी दा मात्र स्ट्रेंथन कई फॉर्म स्कर टिश्यू मात्र वुंड हीलिंग की कहना तक योज हम मात्र रागा वापस टिकीगी तो मात्र सकीगी आगे की चिकम स्कार जुड़ेगी अगदी मासरा वापस टिकई वाइड मैट्रिक्स फॉर द बोन ग्रोथ चिकम बोन ग्रोथ तक मैट्रिक्स पकार दे आगा मासरा दे प्रोवाइड कई अच्छा दल्लता से कोलिशे छिदा से कम यो विटामिन दे छगा मासरा सकई आगा मासरा वुंड हीलिंग की हेल्प कई आगा मासरा सरी विटामिन सी दे तगरंगे दे एज ए एंटीऑक्सीडेंट हम कार कई तो तमाम ऑक्सीडेंट याद करो चिकम मासरा बॉडी की फ्री रेडिकल्स प्रोड्यूस कीगी आगा चिकम एजिंग एजेंट्स ती मासरा ठीक था आगा मासरा दी कमई थायरोक्सिन सिंथेसिस कई मासरा अमाइनो एसिड मेटाबॉलिज्म कई मासरा यस स्ट्रेंथन द रेजिस्टेंस टू इन्फेक्शन बल्कि मासरा इम्यूनिटी की हेल्प कई से कई मासरा इम्यूनिटी की हेल्प कई मासरा ठीक था मतलब जमा चिकम इन्फेक्शन त रेजिस्टेंस थी आगा मासरा से कई दी स्ट्रॉन्ग कई ठीक था दा खबर नहीं दा तासो पर पेंसिल बांधे या पर बॉल पेन बांधे तासो देखपल बुक की या बड़ा का पैदान सर साथे आई कैदान सर लीजिए जब तो वेट कौन फ्रेड ठीक था हेल्प इन द एब्जॉर्प्शन ऑफ आयरन बल चिकम एब्जॉर्प्शन ऑफ आयरन दे उदंग डाइट चिकम प्रोमूंगा कम पराग को एक ही चिकम आयरन प्रेजेंट हुई ओके शात आने वाला ओके सिग्निफिकेंट सोर्सेज ऑफ विटामिन सी मा सारा कम दी सिग्निफिकेंट सोर्सेज चिकम दी कम सारा सिट्रस फ्रूट्स थी सही था सिट्रस फ्रूट्स के मा सारा ससरा राजी के मा सारा लेमन राजी टिकता दे के मा सारा चिकम दी ऑरेंज वगैरह राजी जामुन तरिम बन का वो लगी इधर करना राजा करना लगी इधर ही थी बस है छोड़ अच्छा cabbage type vegetables चिकम दी मुंगसरा such as Brussels sprouts and cauliflowers sprouts हम मासरा सब्जी दा दलता नहीं मिला भी बाहर कंट्रीज के खलक पूरी ठीक था और डार्क ग्रीन वेजिटेबल्स की मुंगसरा भी such as bell peppers and broccoli पदी की मुंगसरा भी कैंटलोप की मुंगसरी भी स्ट्रॉबेरीज की मुंगसरी भी ल्यूटस की मुंगसरी भी टोमेटोज़ की मुंगसरी भी पोटैटोज़ की भी पपायास की और मैंगोज़ की अच्छा द विटामिन चिकम दी कहना इट कैन बी इजीली डिस्ट्रॉयड बाय हीट एंड ऑक्सीजन चिकला दी तो ऑक्सीजन प्रोवाइड कीगी या होता है हीट प्रोवाइड कीगी दवा मासरा से चल कीगी दवा मासरा डिस्ट्रॉय कीगी ददी चिकल
डिस्ट्रॉय کوي ځکه دا زما په باډي کې سٹور کیږي نه ډایجست کیږي چې کله ما سره سټمک ته لاړ شي کنه نو ما سره هیلپینګ کوي ډایجیشن کې هیلپ کوي ما سره نور چې کوم د فنکشن یا پرفارم کوي ما سره صحیح ده ډیفیشنسي ډیزیز چې کله د دې ډیفیشنسي راشي ما سره نو کوم ډیزیز ما سره کاس کوي سکروي ډیزیز ما سره کاس کوي ډیفیشنسي سمپټمز ما سره سدي سجل به ما سره کیږي انیمیا به ما سره کاس کیږي کوم ټایپ انیمیا به ما سره کاس کیږي مایکروسیټک انیمیا به ما سره کاس کیږي आर्थेरोस्क्लेरोटिक प्लेक मा सर कास कीगी आर्थेरोस्क्लेरोटिक प्लेक दैट इज लमा जी कम आर्टरीज हार्ट द ब्लड सप्लाई कई आगे के मा सर फ्लेक्स जोड़े दल शुरू शी मुंगो तो हार्ट डिजीज वाई ठीक था पिन पॉइंट हेमोरेजेस ब मा सर कीगी ब्रेन की पिन पॉइंट वाड़ हेमोरेजेस मा सर कीगी शी ठीक था हेमोरेजेस चिकल वेसल न ब्लड रोज मा सर बहा बोन फ्रेजिलिटी ब मा सर राजी जॉइंट पेन भाई जोड़ों के बाद दर्द हुई पुअर वोंड हीलिंग मारा तो ये वोंड हीलिंग बमा सर सही नहीं कीगी फ्रीक्वेंट इन्फेक्शन बमा सर कीगी ब्लीडिंग ऑफ गम्स बमा सर कीगी मसूड़े काकुन बांधे चिकम दगदी आगा जामे दा सवी वता ना जामे ना उरे उरोना चिकम दिम सरा ब्लीडिंग कीगी लूज एंड टीथ्स काकुन बे खोजी राखोदी मसल डिग्रेडेशन बमा सर कीगी पेन भाई वता हिस्टीरिया बमा सर कास कीगी डिप्रेशन बमा सर कास कीगी रफ स्किन ब्लोची ब्रोसिस बमा सर कास कीगी टॉक्सिसिटी सिम्पटम्स बमा सर सजी नाजिया बमा सर कास कीगी एब्डोमिनल क्रैम्प्स पर आजी मुंग सरा व सरे डायरिया भी चिकला मा सर ददी सिम्पटम्स आगा सिम्पटम्स दी चिक टॉक्सिसिटी से तो कला मा सर विटामिन सी मा सर ज्यादा ठीक दा हेडेक भाई फैटिक भाई इंसोम्निया मा सर कास कीगी खूब बवला साइकिल सर्केडियन साइकिल चिकम दे मा सर गड़बड़ी हॉट फ्लैशेस पर अपेयर कीगी स्ट्रे लंबे पर बॉडी बांध राजी मुंग सरा रैशेस पर राजी इंटरफेरेंस विद द मेडिकल टेस्ट्स एग्रीवेशन ऑफ गाउट सिम्पटम्स यूरिनरी ट्रैक प्रॉब्लम मा सर की दीशी और किडनी स्टोन्स मा सर की दीशी सही विटामिन सी वापस कमी की सिंगा वापस कमी की तो सिचा बॉडी ना दादी वाटर सारा एक्सक्रीशन स्टार्ट शी माता ठीक था नो थ्रू एक्सक्रीशन द बॉडी ना बिया मुंग सरा जी उजी वो किडनी स्टोन मा सरा रात्री शी चिकला मा सरा दी टॉक्सिसिटी सी वाशी ओके फैट सॉल्युबल vitamins चिकन दी डू नॉट नीड टू बी इंजेस्टेड डेली मुंगता नहीं पका डेली जागा इंजेस्ट का here may elapse before showing fat soluble deficiency चिकला फैट सॉल्युबल विटामिन डिफिशिएंसी राजी नु पागे गलूना बताता शो कीगी गलूना पके तेरी liver stored vitamin A and D and K only in a little amount लिवर चे कम दे दा मासरा नागा मासरा विटामिन ए डी और के दा मासरा से कई स्टोर कई पसे के लिटिल अमाउंट के बॉडी के ट्रांसपोर्टेड एज पार्ट ऑफ लिपोप्रोटीन इन द लिम्फ फ्लूइड दी लिग मकदार चे कम दे आगा मासरा ट्रांसपोर्ट कीगी एज ए पार्ट ऑफ लिपोप्रोटीन चे कम लिपोप्रोटीन दे दे चे कम दे लिम्फ ता फ्लूइड इन द लिम्फ फ्लूइड के मासरा ट्रांसपोर्टेशन की गया दे ट्रेवल टू लिवर to be dispersed to various body tissue da chikam de liver talashi fat soluble vitamins chikam de the liver na chikam de no body tissues tamasara warigi by having a very low fat or fat free diet could cause fat soluble vitamin insufficiency yo kas chaga low fat free ya body ki free fat chikam de agi kami raage masara no bya masara free fat soluble vitamin insufficiency dagi kami masara ratli shi अच्छा फैट सॉल्युबल विटामिन्स की कम दी ए डी ई एंड के ठीक था विटामिन ए कम दे सोर्सेस मासरा सीधी ऑरेंजेस की भी येलो ग्रीन वेजिटेबल्स की भी लिवर की भी मासरा मार्गरीन की मासरा दी चीज़ टाइप की मुंगसरा राजी ठीक था हर्सी की मार्गरीन और एग्स यॉक के मासरा प्रेजेंट की the function say the vitamin A body के maintain healthy eyes नमाज़ कम eyes the healthy आगमा सरा लागे चे कम health या बरकरार साथी the skin the bone growth मा सरा कई tooth development कई possible aid in cancer protection
विटामिन ए दाचे विटामिन दी چې زما د کینسر نه زما باډي بچ کوي. ساين اف ټاکسیسټي چې کله ما سره دا زیات شي وایټامین ا نو ما سره څه چل کېدی شي نازیا ما سره راتلی شي وومیټینګ ما سره راتلی شي ډرای سکین ما سره راتلی شي سکین به زما ډرای شي ریسټ سپیرای پیر کېدی شي او هیر لاس وخت لاس کېدی شي هډیک ما سره کېدی شي او فیټیګ ما سره کېدی شي. ساين اف ډیفیشنسي نایټ بلایندنس ما سره کاس کېږي آی اریټیشن آی انفیکشن ما سره کاس کېدی شي اریټیشن نه رف سکین زما چې کوم سکین دا اگر رف کېدی شي ما سره او ریسپایریټری انفیکشن کاس کېدی شي ما سره ٹھیک ده. وایټامین ډي ما سره څه کې وي ملک کې وي ایگز کې وي لیور کې وي او ایکسپوجر اف سن لایټ ایکسپوجر ټو سن لایټ اور الټرا وایلټ ریز ته د سن لایټ ته چې سړی ایکسپوز کېږي اوم پروډکشن اف وایټامین ډي کېږي. اچھا دې ما سره په باډي کې څه فنکشن کوي promotes absorption of phosphorus and calcium to build and maintain bones. زما چې کوم باډي کې کوم فاسفورس چې د هغې ابزارپشن او د کیلشیم بلډ اپ راولي چې د بونز کم ما سره جوړېږي. لاس اف چې کله ما سره د ټاکسیسټي راشي چې کله دې مقدار ما سره زیات شي بیا ما سره لاس اف اپیټایټ لوګه به راته نه کېږي هیډیک پاته راځي ناسیا راته کېدی شي ویکنیس راته کېدی شي. calcification of the bone and soft tissue د دې calcification کی calcification څه دا یاد ساتئ چې څونه وایټامین ډي زیاتېږي نو ما سره به څه چل کېږي کیلشیم ډیپوزیشن به ما سره زیاتېږي. صحیح ده. اچھا چې کله دې ډیفیشنسي راشي ریکټس ما سره کاس کېدی شي اټ از ا پور ډیولپمنٹ اف بون د بون پور ډیولپمنٹ د بون پکې وړوکي پکې ټول کاږه واږي او مل فارمیشن اف ټیت غاښونه پکې صحیح طریقې سره نه ډیولپ کېږي. وایټامین ای ما سره پسې کې پریزنټ تا ویټ جرمز کې ما سره پریزنټ تا ویټ جرمز مطلب ویټ دغه دی مونږ سره جرم نه دا ویټ دلته رونګ لیکلی دا مونږ سره اوکې ویټ ګرین دی ګرین ویټ ګرین ما سره کم غنم دانی دي دې کې ما سره پریزنټ وي هول ګرینز جوارو دانې ویجیټیبلز آئلز کې ما سره پریزنټ وي لیګوم دالونو وغیرہ کې نټس کې پریزنټ وي ډارک گرین لیفی ویجیټیبلز کې ما سره پریزنټ وي. ٹھیک ده. یس پروټیکټ ریډ بلډ سیل فرام سټیبلایزینګ. اچھا چې کله ما سره دې فنکشن دی د وایټامین ای پروټیکټ د ریډ بلډ سیل ما سره چې کوم دی هغه پروټیکشن کوي سټیبلایز سیل ممبرین او سیل ممبرین ما سره څه کوي هغه ما سره سټیبل کوي. چې کله دې ټاکسیسټي راشي نو جنرال ډایجسټیو ډسکمفورټ ما سره راځي سره دې ما سره ډایجسټیو ډسکمفورټ ما سره راځي. چې کله دې ډیفیشنسي راشي رپچر اف د ریډ بلډ سیل ما سره ماتېږي. ٹھیک ده. انیمیا ما سره کاس کېږي او نرف ابنارملیټیز ما سره کاس کېږي. وایټامین کے دا ما سره پسې کې پریزنټ وي ګرین لیف ویجیټیبلز کې ما سره پریزنټ وي لیور کې ما سره پریزنټ وي کیبیج چې کوم ګوبي دی مار ان د باډي بای انټسټاینل بیکټیریا کې ما سره هغه ما سره وایټامین کې جوړوي. فنکشن ان د باډي اسسٹ ان نارمل کلاټینګ اف بلډ وایټامین کې ما سره څه کوي خون کا جم جانا دې کې ما سره مین فنکشن ادا کوي. او چې کله دې ټاکسیسټي راشي ما سره نو انیمیا ما سره کاس کی. چې کله دې ډیفیشنسي راشي ما سره نو سلو کلوټینګ اف بلډ به ما سره کلاټ کیږي. ٹھیک ده. هیموریج به کاس کیږي مطلب ریپچر اف د بلډ ویسل او بلډ به ما سره بهر روزي اسپیشلی ان نیو بونز چې کوم نوې ماشومان دي هغې کې ما سره زیات تر کاس کیږي. دې پورې کافي دي.